अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। तीसरा लेवल और उसका सबक नंबर हमारा 17 चल रहा है, जिसमें हम पढ़ रहे हैं इसमें ज़र्फ इसमें आला, इसमें ज़र्फ और इसमें आला। तो हमारा सबक चल रहा था इसमें आला, इसमें ज़र्फ। इसमें ज़र्फ का हमने कुछ पढ़ लिया था, कुछ बाकी था। कुछ एक तो इसकी जमा बनाने का कायदा कि जमा इसको कैसे बनाएंगे। तो इसमें ज़र्फ के हमने दो वजन अभी तक पढ़ लिए कि या तो मफ़ाइल के वजन पर आएगी या मफ़ाइल के वजन पर आएगी। यानी इसमें ज़र्फ के दो वजन है, या तो मफ़ाइल के वजन पर होगा, मफ़ाइल या मफ़ाइल, यानी आइन तो ज़ेर होगी या ज़बर होगी। ये दो वजन है। इससे पीछे हम यहाँ पढ़ चुके हैं, जैसे मरकदुन, मक्तलुन, मलअबुन, मज़बहुन, क्योंकि इनका मुजारे जो है नसरा यंसरू के वजन पर था। और अगर मुजारे जो है, जैसे यहाँ उसकी मंदर, मकतब, मस्मा, मसना, और अगर बाप ज़राबा यज़रिबु से होगा यानी मुजारे मकसूर आइन होगी, तो फिर मफ़ाइल के वजन पर होगा, जैसे मतले, महलिकुन, मरजिउन, मसरिफुन। उसके अलावा एक सवाल था कि जो आखिरी हमारा पिछले सबक के था कि कुछ अल्फाज ऐसे हैं जैसे मस्जिद, मगरिब, मशरिक, क्या है वो मजमूम अल आइन है, यानी इशारा का यशरुको, गरबा यगरुबु, और तला यतला, खैर वो तो है। तो इस तरह के कुछ और भी अफाल हैं, तो वो इस तरह के जो सेम सम्मत को बयान करने वाले या ये अल्फाज कानून से हटकर है। होना चाहिए मस्जिद, लेकिन मस्जिद है। मशरक होना चाहिए, मशरक है। मगरब होना चाहिए, मगरिब है। तो ये अल्फाज तकरीबन 5 अल्फाज हैं, ये उस कायदे से हटकर है। बाकी वही कायदा कि ज़र्फ के लिए या तो मफ़ाइल का वजन होगा या मफ़ाइल का वजन होगा। तो आज जो हमारे कल उस दिन तो हम ये पढ़ चुके थे तकरीबन रकद यरकुदु। आज कुछ नए अफ़ाल थे, खरज यखरुजु से इसमें ज़र्फ की मिसालें हैं। फिर उसके बाद इसकी कुछ मिसालें इनके इन दोनों औज़ान से हटकर भी होंगी, वो भी पढ़ेंगे आज के सबक में। खरज यखरुजु, तो सबसे अहम जो चीज, दो चीजें थी, इसमें आला, इसमें ज़र्फ। अभी तक हमारा सबक चल रहा है इसमें ज़र्फ में कि मीम पर जबर होगी, पहली बात। मीम मफ्तुआ, मीम जबर के साथ 3 हरूफ से शुरू में आ जाएंगे, और आगे सेकंड लास्ट को जेर या जबर होगी। ये इसमें ज़र्फ है। जैसे खराजा है, तो इसमें ज़र्फ बनाने के लिए क्या करेंगे, इसके शुरू में खास से पहले मीम जबर के साथ लगा देंगे, और सेकंड लास्ट को अगर जेर देंगे या जबर देंगे, तो आखिर में तनवीन होने की वजह से ये ज़र्फ बन जाएगा। जैसे खराजा से मखरजुन, खराजा निकला, मखरज निकलने की जगह। वमन यत्तकिल्लाह, और जो कोई अल्लाह से डरता है, यजअल, बना देता है वो अल्लाह, लहू, उसके लिए, मखरजा, निकलने की जगह, उसके लिए अल्लाह कोई रास्ता निकाल देते हैं। शरिब यशरबु, पीना, शरिबा उसने पिया, यशरबु वो पीता है। तो अब इससे मशरब क्या माना होगा, पीने की जगह, क्योंकि मश शरिबा यशरबु, आइन कलमे पर जबर है, लिहाजा इसका जर्फ आएगा मशरब, पीने की जगह जहां पानी पिया जाता है। कद आलिमा, यकीनन जान लिया या पहचान लिया, कुल्लो नासिन, हर एक शख्स ने, मशरबहुम, उनके पीने की जगह। वो मूसा अलैहिस्सलाम के 12 कबीलों का जब मूसा अलैहिस्सलाम पत्थर में लगाए, तो उस पत्थर से 12 चश्मे जारी हो गए। तो हर एक ने पहचान लिया कि ये उसके कबीले के पीने की जगह, मशरब पीने की जगह। रसद यरसुदु, घात में बैठना, मरसद घात की जगह जहां घात लगाकर किसी के लिए बैठा जाता है। वकुदू, उकुद, उकुदा, उकुदू, बैठ जाओ तुम, लहुम, उनके लिए, कुल्ल मरसद, हर एक घात की जगह पर। राकदा यरकुद माना होता है सोना, सो जाना, राकदा यरकुद। अब मरकद सोने की जगह, आराम की जगह। मन कौन है, बासा, जिसने उठाया ना हमको, मिम मरकदिना, हमारी ख्वाबगाह से, हमारी आरामगाह से। मरकद आखिरी आरामगाह, देखा होता है ना, आखिरी मरकद, चार भी लिखे होते हैं कब्रों पर। किसने उठाया, हमारी हमारी ख्वाबगाहों से। तो ये आ गया इसमें ज़र्फ।
مفعل کے وزن پر. اس سے پہلے مثالیں جو گزری ہیں وہ مفعل کے وزن پر تھی. اب یہاں سے آگے کچھ اس سے ہٹ کر ظرف کی اقسام ہے، اب اس سے ہٹ کر آ رہی ہیں، اور وہ کون کون سی ہیں؟ اس میں ظرف کی ایک اور وزن ہے، مفعلۃ کے وزن پر آتا ہے. دو معروف تھے، مفعل مفعل. اب ایک اور ہے، یہ شکل ہے مفعلۃ کی، اور یہ بھی ظرف ہے. اچھا یہ مؤنث نہیں ہے کہ کوئی یہ کہے کہ یہ مؤنث کا لفظ ہے، نہیں یہ مؤنث نہیں ہے. ظرف اور اسم اعلی میں کوئی مذکر مؤنث نہیں ہے، کیونکہ وہ جگہ کے لیے یا ٹائمنگ کے لیے یا کسی ٹولز کے لیے ہے. لہٰذا ان میں لا یذکر ولا یؤنث، کوئی لفظ کو ہم مذکر مؤنث نہیں کہیں گے، نہ اس کے اندر مذکر مؤنث کا مفہوم پایا جائے گا. اب کچھ افعال ایسے ہیں جیسے فاعل کام کرنا، مفعلۃ مفعلتان مفاعل. اچھا جمع جتنی بھی ان کی جمع ایک ہی طرح کی آئے گی، وہ نون کے ساتھ نہیں آئے گی. اس میں ظرف اور اس میں اعلیٰ کی جمع ایک ہی طرز کی آئے گی سب کی. آگے پڑھیں گے، تسنیہ تو وہی ہے اور جمع ان کا آئے گا ایک نئے انداز سے جو ابھی ہم پڑھیں گے. فعل کام کرنا، مفعلۃ مفعلتان تسنیہ مفاعل، یہ جمع کا ہے، وزن یہ ہوگا. جب بھی کبھی اس میں ظرف یا اس میں اعلیٰ کا آپ کو جمع نظر آئے گا وہ اس شیپ میں ہوگا، شروع میں میم، پہلا حرف پر زبر، اس کے بعد الف، اس کے بعد زیر ہو، چاہے کوئی بھی ہو. مرکد مرکدان مراکدو. اب مثال کے طور پر یہ لفظ ہے مخرج مخرجان مخارج، کہتے ہیں نا مخارج نکلنے کی جگہ، عربی میں آتے ہیں نا حروف کے نکلنے کی جگہ مخارج. مشرب مشربان مشارب، مرصد مرصدان مراسد، مرکد مرکدان مراکد. اور اس طرح منظر منظران مناظر اردو میں استعمال ہوتا ہے. مکتب مکتبان مکاتب، اور مصنع مصنعان مصانع. اور اس کے علاوہ یہاں ہمارے یہ مثالیں گزر چکی ہیں، مرکد مرکدان مراکد مقاتل ملاعب مذابح، یہ جمع ہے. سب جگہوں میں اس میں ظرف اس میں اعلیٰ کی یہی شکل ہوگی. اچھا چل رہے تھے کہ کچھ ایک تیسرا وزن بھی ہے جو ظرف کا استعمال ہوتا ہے لیکن وہ ہر جگہ سے نہیں. اب دیکھیں، درس یدرس مانے پڑھنا. اب اس کا جو ہے مدرس یا مدرس نہیں آئے گا، اس کا ظرف آتا ہے مدرستن. درسہ مانا پڑھنا، اور مدرستن وہ جگہ جہاں پڑھا جاتا ہے. مدرستن یہ مدرسہ نہیں ہے، بعض غلط بول دیا جاتا ہے، اور یہ ہے مدرسہ، مدرسہ مدرستن. اور اسی طرح بیت المقدس کو کہہ دیتے ہیں، وہ مقدس نہیں ہے، بیت المقدس ہوتا ہے. مقدس یہ اوپر والا وزن استعمال ہوتا ہے، بیت المقدس. ظرف کیسی ہے وہ بھی؟ جی مسجد کی جمع مساجد، مشارق الارض مشارق مغارب. جی آگے دیکھیں، مدرستن مدرستان مدارس، ذرا یضربون مزرعتن، وہ جگہ مزرع کہتے ہیں کھیتیوں کو جہاں پر کاشت کی جاتی ہے، کاشت کرنے کی جگہ. مزرعتان مزارع. غسل یسل دھونا، مغسلتن دھونے کی جگہ، مغسلہ ایک خاص جگہ بنائی جاتی ہے، مغسلتان مغاسل. اور قبر دفن کرنا، قبر یکبرو. اور مقبرتن وہ جگہ جہاں دفن کیا جاتا ہے، مقبرہ. مقبرتانی اور مقابر. اب اس کی مثال آگے، اس میں ذکر واحد تسنیہ جمع کا استعمال ہونا قرآن کریم میں. وللہ اور اللہ کے لیے ہے، المشرق مشرق، والمغرب اور مغرب. مشرق اور مغرب سے کیا مراد ہے؟ مشرق شرق یشرق طلوع ہونے کی جگہ، اور مغرب غروب ہونے کی جگہ. رب المشارق و رب المغارب، مغرب ہے، رب نہیں تسنیہ، رب المشرقین، مشرق مشرقین، مغرب مغربین، رب المشرقین و رب المغربین. فلا اقسم برب المشارق والمغارب.
اللہ तबारक व तआला, क्या कुरान अजीब है। एक का लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, ये सिमत के एतबार से है, एक मशरिक एक मगरिब है। मैं खड़े हो, आप खड़े, एक कहते हैं ये मशरिक ये मगरिब, मशरिक मगरिब, ठीक हो गया। ये तो समझ में आता है कि ये मशरिक है ये मगरिब है। लेकिन जब कहा रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन, दो मशरिक और दो मगरिब, मशरिक तो एक है, इससे मुराद एक सर्दियों की मशरिक है, एक गर्मियों की मशरिक है। सर्दियों में सूरज वहां से शुरू होता है और सीधा कट मार के वहां चला जाता है, और गर्मियों में यहाँ से शुरू होता है, इसे चक्कर, आजकल वहां से सूरज शुरू होता है और ऐसे सीधा निकल जाता है। और गर्मियों में यहाँ से निकलता है और ऐसे घूम के वो जाता है, 14 घंटे 16 घंटे का दिन बनाता है। तो गर्मियों का इलादा मशरक है, सर्दियों का इलादा मशरक है। मगरिब भी ऐसे ही, सर्दियों के इलादा मगरिब और गर्मियों के इलादा। गर्मियों में दिन लंबे हो जाते हैं, शुरू नीचे जाके, ये है। तो दो, गर्मियों का मशरक इलादा है, गर्मी में सर्दियों का इलादा है। तो इसलिए दो मशरक दो मगरिब का। फला उक़सिमु बिरब्बिल मशारिक वल मगारिब, ये तो रब है मशरकों का मगरिबों का। क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हर रोज का मशरक सूरज का इलादा है। आज इधर से, दूसरे दिन थोड़ा सा इधर से, इधर से करते करते 6 महीने में सूरज यहाँ से जो है वो नीचे तक चक्कर लगाता है, खत इस्तिवा से। 3 महीने खत इस्तिवा से इधर, 3 महीने खत इस्तिवा से उधर। और इस तरह मगरिब में तो 3 महीने इधर सफर, यहाँ से सफर करते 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 खत्ते इस्तिवा पे आए, फिर 3 महीने सफर करते कर रोजाना का बुर्ज बदलता है इसका। तो ये रब्बुल मशारिक है, रोजाना उसके तुलू होने की जगह इलादा है। इसीलिए 1 मिनट 2 मिनट रोजाना के कम ज्यादा हो जाते हैं। वकीमु वुजूहकुम इंदा कुल्ली मस्जिद, वकीमु ठीक करो वुजूहकुम अपने चेहरों को, अपने रुख को, कहाँ? इंदा कुल्ली मस्जिद, हर सजदा का, सजदे की जगह के पास। इंदा कुल्ली मस्जिद, सजदा करने की जगह के पास। दालिका वो, मबलगुहुम, मबलग माना पहुंचने के, बाला का यबलुग माना तो पहुंचना, मबलग उनके पहुंचने की जगह, मिनल इल्म, इनके कहते कि बस इसके इल्म की इंतहा यही है, इधर ही खत्म है इसका। अच्छा, अब उसके बाद दूसरी बात आ गई कि जो मुजाफ के अबवाब है उससे इसमें ज़र्फ किस वजन पर आता है। मुजाफ के अबवाब का भी ज़र्फ इसी तरीके से है, यानी अगर मकसूरुल आइन है तो कसरे के साथ, मजमूम और या मफ्तूल आइन है तो फतेह के साथ। जैसे हल्ला या हुल्लु, हलाल होना, और महिल्लुन, हलाल होने की जगह, महिल्ला। रद्द या रुद्दु, लौटना, मुरद्दुन, लौटने की जगह। अच्छा, ये माहिल्लुन, हलाल होने की जगह, बाद ने कहा ये जर्फ नहीं है, क्योंकि इसको होना चाहिए था महल्लुन, हा के जबर के साथ। जैसे कहते हैं ना महल, महल को जबर इसलिए कहते हैं, वो भी इसमें जर्फ है। महल यानी जहां इंसान रोजाना उतरता है आता जाता है, उसको कहते हैं महल। हलाल होना, हल्ला या हल्लू, इसका जो है महल हलाल होने की जगह, ये जर्फ का सीगा मसदर है, और यहाँ लिख दिया गया है। हल्ला या हल्लू हत्ता यबलुग अल हदिय महिल्ला, यहाँ तक के पहुंच जाए कुर्बानी हलाल होने की जगह पर। ये अब ठीक आया। जी, हत्ता यबलुग अल हदिय महिल्ला, यहाँ तक के पहुंच जाए कुर्बानी माहिल्ला, हलाल होने की जगह पर। खैर, इसमें थोड़ा सा वो है कि माहिल्ला, इसको होना चाहिए था महल्ला। और उसका मुफस्सिर ने ये दिया कि ये इसमें मसदर है, मसदर मीमी है, जर्फ का सीगा नहीं। वन्न मरद्दाना इलल्लाह, रद्दा यरुद्दु, इन वन्न मरद्द, मरद्दुन, बेशक हमारे लौटने की जगह, इलल्लाह, अल्लाह के पास है। तो जर्फ का भी मसदर कायदे के मुताबिक जबर हुआ या पेश हुआ तो जबर के साथ, महल्लुन या मरद्दुन होगा। अजवफ का जर्फ कहते हैं कि कैसे बनेगा, उसकी कुछ मिसालें दे दी। नासा यनूसु,
काला यकूनु की तरह, नासा यनूसु भागना, मनासुन भागने का वक़्त या भागने की जगह, वला तहीन मनास और ना रहा था वक़्त भागने का। यहाँ मनास क्योंकि ज़र्फ को माना भी देता है। अब असल के अंदर ये होता क्या है, असल के अंदर ये मफ़अल के बाद असल में ये मन वसुन, मन वसुन, मन व सुन हुआ क्या, काला का कायदा लगा तो मन वसुन से मनासुन बन गया। शुरू में मीम लगाई या की जगह और वाव पर जबर दे दी जैसे कि, तो मन व सुन, फिर काला का कायदा लग के मनास बन गया। आबा यऊबू, काला के युकुल की तरफ लौटना, ये भी ऐसे था मऊ आबुन, मऊ ओ म वबुन, म वबुन, काला कायदा लगा माप बन गया वापसी की जगह। इलैहि यदउ, मैं उसी की तरफ बुलाता हूँ, वही इलैहि मनाब, और उसी की तरफ लौटने की जगह है। कामा यकुम, खड़े होना, मकामुन असल में मकवमुन, काला का कायदा लगा मकामुन बन गया खड़े होने की जगह। वाना वलिमन खाफ मकाम रब्बी जन्नतान, और जो डर गया अपने रब के सामने खड़ा होने से, जन्नतान उसके लिए बागात है। क्योंकि जो डर गया अल्लाह के सामने जवाबदेही से, तो वो सही सही काम करेगा, तो वो फिर जन्नत लूट लेगा। ताबा यतुबु, मताब लौटने की जगह, असल था मत व बुन, काला का कायदा लग के मताब बन गया। अलैहि तवक्कुल तो व इलैहि मताब। आखिरी 10 सबक का तो लेंगे, लेना भी चाहिए। ताबा यतुबु, अलैहि तवक्कुल तो व इलैहि मताब, उसी पर तवक्कुल करता हूँ, उसी पर भरोसा करता हूँ। और अजवफ याई से भी जर्फ वही है, अजवफ याई से सारा यसीरू लौटना, मसीरुन। अच्छा, ये है कि क्योंकि वो अजवफ वावी था, उसका जो है जर्फ आया जबर के साथ, मता मकाम वगैरह, और ये अब आएगा जेर के साथ, क्योंकि ये अजवफ याई है। तो बा ये अक्सर ये है भी ज़ारा भाई यजरबो से, सारा यसीरू लौटना, मसीरुन लौटने की जगह, काला यकीलु सोना, मकीलुन आराम की जगह, हासा यहीसु फरारुना महीस भागने की जगह, वइलल्लाहिल मसीर और अल्लाह ही की तरफ लौटना है, लौटने की जगह है। जी, यहाँ वो कायदा लगा है यकूलू का, मस ये रोन से मसीरुन बन गया, यकूल इन सब में यकूलू का कायदा लगा है। मकील व हसन मकीला, और अच्छे होंगे आराम के एतबार से, आराम की जगह के एतबार से। हासा यहीसु फरार होना, महीसुन भागने की जगह। वला यजिदून आना वहीसा, और नहीं पाएंगे वो उससे माहीसा, कोई जाए फरार, कोई भागने की जगह नहीं पाएंगे वो। और नाकिस इसका जो है एक ही वजन पर आएगा, चाहे कोई भी बाब हो, मफ़ाल के वजन पर आएगा। नाकिस के लिए कायदा ये है, मिसाल और नाकिस, मिसाल वावी और याई मुतलक मफ़ाइल के वजन पर आएगा, और नाकिस उसका मुतलक मफ़ाल के। और अब इसमें हम अबवाब को नहीं देखेंगे, सिर्फ मिसाल है तो मफ़ाइल के वजन पर, सिर्फ नाकिस है मफ़ाइल के वजन। तो अब मफ़ाइल मफ़ाइल इनमें अबवाब के एतबार से तय हो गया कि मिसाल का मुतलक मफ़ाइल के वजन पर, और नाकिस का मुतलक मफ़ाइल के वजन पर। देखें, और ये कुरान करीम में इस्तेमाल होती है, आ वा या अवी, ये मामूज भी है और लफीफ मकरून भी है। हमजा वाव या रुफेसी, आवा या अवी ठिकाना बनाना, मअवा ठिकाने की जगह, फ़इन्नल जन्नत ही अल मअवा, बिलाशुबा जन्नत वही ठिकाने की जगह है, अल मअवा, आवा या अवी ठिकाने की जगह। जरा यजरी चलना, मजरा चलने की जगह, बिस्मिल्लाह मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, मजरेहा व मुरसाहा उसका चलना है और उसका ठहरने। यहाँ ये जर्फ है लेकिन माना इसका मस्दर कैसे, सवा यस्वी, सा वो या लफीफ मकरून है ठहरना, मसवा ठहरने की जगह, ठिकाने की जगह। बेसा बुरा है, मसवा जालिमीन जालमों का ठिकाना, जालमों के रहने की जगह। अच्छा, सुलासी मजीद से इस जर्फ का सीगा कैसे आएगा? सुलासी मजीद से, सुलासी मजीद का कायदा आसान है।
پہلے تو ہم مفعل مفعل اور ایک نیا لفظ آیا تھا ظرف کے لیے مفعلتن، 3 وزن ہو گئے۔ چوتھا آ گیا مزید کے باب سے، باب فعال سے لے کر ابھی تک آ کے اس کا اسم ظرف اسم مفعول کا صیغہ ہو۔ اسم ظرف اسم مفعول اور اسم ظرف سیم ہوتے ہیں، وہی اسم مفعول ہے وہی اسم ظرف ہے۔ دیکھیں انزل ینزل انزالن اتارنا، منزلن اترنے کی جگہ، اور اس میں مفعول بھی اس کو استعمال کرتے ہیں، رب اے رب انزلنی مجھے اتار دے، منزلا مبارکہ کسی برکت والی جگہ پر، ارسا یورسی جمع یا ٹھہرنا، کسی جگہ جمنا یا ٹھہرنا، مرسل ٹھہرنے کی جگہ، ایان مرساہا کب ہے اس کے ٹھہرنے کا وقت، یہ وقت کی جگہ کی جگہ وقت ہے، کب ہے اس کا ٹھہرنا۔ انتہا ینتہی رک جانا، منتہا رکنے کی جگہ، عند سدرۃ المنتہا سدرۃ المنتہا کے پاس، وہ جگہ جہاں آخری مرتبہ رکنا ہے، اس سے آگے وہ آخری سٹاپ ہے۔ اتکا یتکیو ٹیک لگانا، متکا تکیہ لگانے کی جگہ، وَأَعْتَدَ لَهُنَّ اور تیار کی ان کے لیے، متکا نشستگاہ بیٹھنے کی جگہ، ٹیک لگانے کی جگہ۔ ثلاثی مزید باب استفعال سے ظرف کی مثالیں، استقر یستقر، آج ہی ہم نے لیول 2 میں پڑھا ہے، استقر یستقر ٹھہرنا، مستقر ٹھہرنے کی جگہ، الی ربک آپ کے رب کے پاس، تیرے رب کے پاس، یوم دن اس دن، المستقر ٹھکانہ ہوگا، بہترین اس دن ہوگا ٹھکانہ۔ استودع یستودع استودع یستودع امانت رکھنا، مستودع امانت رکھنے کی جگہ، وَيَعْلَمُ وہ جانتا ہے، مستقرہا اس کے ٹھہرنے کی جگہ، وہ مستودع اور اس کے لوٹ کر جانے کی قرارگاہ کو جہاں اس نے لے کے جانا ہے۔ ابھی اس میں اعلیٰ باقی ہے یہ، کیونکہ اس میں ظرف تھوڑا سا وہ لمبا تھا۔ اب دیکھیں اس میں ظرف اس مفعول مزید کے ابواب سے، یہ لکھا ہوا ہے ثلاثی مزید سے اس میں ظرف کے، جیسے انزل ینزل انزالا، منزل جائے نزول، اخراج اخرج یخرج اخراج سے، مخرج جائے خروج نکلنے کی جگہ، اور یہ لفظ عربی میں لکھا ہوتا ہے ایگزیکٹ کے لیے، جہاں سے روڈوں سے سائڈ بور ہوتی ہے وہاں یہ لفظ لکھا ہوتا ہے مصدر اخراج، اور جائے خروج یا نکلنے کی جگہ، ادخل یدخل ادخال، مدخل جائے دخول انٹرنس جہاں سے داخل ہوتے ہیں، اقامت اقامہ یقیم مقامت، مقام جائے قیام مقام، ارساء باب فعال سے مزید ہے، مرسل ٹھکانے کی جگہ۔ اب مزید مثالیں قرآن مجید سے جو مزید کے ابواب سے آئی ہیں، تبویتن یعنی بوا یبوی تبویتن مزید کا باب ہے تفعیل کا، اس سے آتا ہے مبوّن ٹھکانہ ٹھہرنے کی جگہ، تقلب یا تقلب باب تفاعل ہے، متقلب پھرنے کی جگہ، باب انفعال سے، انقلب یا انقلبو سے، منقلب پلٹنے کی جگہ، لوٹ کر جانے کی جگہ، ارتفاق ارتفق یرتفق مرتفق قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے فائدے کی جگہ، فائدے کی جگہ، التحاد التحد یلتحد، ملتحد لاحد سے ہے، جائے پناہ جہاں انسان پناہ لیتا ہے، اغتسل یغتسل باب افتعال ہے، اس سے اسم ظرف مغتسل دھونے کی جگہ استعمال ہوا قرآن مجید میں، اتقا یتقی باب افتعال ہے، متقا نشستگاہ قرآن کریم میں استعمال ہوا ہے، انتہا ینتہی انتہان منتہان انتہا کی جگہ، اور ہر ایک کے ساتھ تعداد لکھی ہے کہ قرآن کریم میں کتنی مرتبہ استعمال ہوئے ہیں۔ استیداع استودع یستودع استیداعا باب استفعال، مستودع امانت گاہ امانت کی جگہ، استقرار مستقر ٹھہرنے کی جگہ۔ تو آج ہمارا یہ سبق مکمل ہوا اس میں ظرف کا، اور اس سے آگے جو انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم پڑھیں گے اس میں اعلیٰ، اور وہ بھی تفصیل سے، تو اس میں اعلیٰ کے 3 وزن اعلیٰ ہوں گے، تو گویا کہ اس میں ظرف ہم نے 4 قسم کا پڑھ لیا، مفعل مفعل 2،
نمبر 3 مفعلتن 3، نمبر 4 مفعل مفعل فا کے پیش کے ساتھ، یعنی مزید کے ابواب سے اسم مفعول کے وزن پر. تو یہ 4 ہے، یہ 4 اس میں ظرف ہے. جی یہ ایسے ہے کہ قالا یقولو قولا، قالا یقولو قولا تو اس کا معنی تھا کہنا، اور قالا یقیلو قیلن یہ ضرب یضرب وزن سے تو اس کا معنی ہوتا ہے سونا. اسی لیے ایک عربی کا جملہ مشہور ہے، من قالا قال اللہ قد کفر. من قالا، پہلا قالا یقولو قولا سے جس کا معنی ہے کہنا، دوسرا قالا جو ہے وہ یقیلو مقیلن سے سونا ہے جس کا معنی. تو اب من قالا جس نے کہا قال اللہ، نعوذ باللہ کہ اللہ سو گیا، فقط کفر اس نے کفر کیا. لفظ دونوں، من قالا قال اللہ فقط کفر، لیکن دونوں کا معنی میں فرق ہے. قالا یقیلو اگر ضرب یضرب سے اور اس کا مطلب مقیلن ہو، اس کا معنی ہے سونا، اونگنا. تو کبھی کبھی ایسے باب چینج ہونے سے معنی بدل جاتا ہے. اور مولم صاحب یہ اس میں ظرف زمان، اس میں ظرف کوئی فرق جی بالکل ایسے ہی ہے، اس میں ظرف کا وزن ایک ہی ہے. ہاں کسی جگہ وہ زمانے کا معنی دے گا، کسی جگہ وہ جگہ کا معنی دے گا، لیکن وزن ایک ہی ہے. یہی 4 وزن جو ہم نے پڑھ لیے ہیں. بھئی یہ 4 وزن ظرف کے یاد رکھیے گا، مفعل مفعل مفعلت، اور چوتھا جو ہے ان سے تھوڑا سا ہٹ کے ہے وہ مفعل.